हुकूमत बलूचिस्तान की तरफ से मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, आपकी टीम को ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, अलीम खान साहब को और उनकी टीम को, NHA को और FWO को, कि हमारे एंड पे जिस किस्म की भी सपोर्ट चाहिए होगी हुकूमत बलूचिस्तान इंशाल्लाह सबसे आगे होगी उस सपोर्ट में, अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलकर। पूरे पाकिस्तान से कहीं कोई हुआ एंड क्राई नहीं मचा, कहीं पूरे पाकिस्तान में किसी ने ये नहीं कहा कि बलूचिस्तान के लिए ये पैसे क्यों दिए जा रहे हैं, जबकि वो पूरे पाकिस्तान के पैसे थे। इसका मतलब है कि पाकिस्तान भर के लोग बलूचिस्तान से एक खसूसी मोहब्बत रखते हैं। आप और आपकी जमात और इसी तरह सदर पाकिस्तान और हमारी हुकूमत जो है वो हमेशा से पाकिस्तान के साथ जो उनका एक लगाव है वो काबिल तहसीन है। और जनाब वज़ीर आज़म सिर्फ इस पर नहीं कि आज आप N25 एक्सप्रेस पाकिस्तान वे का इफ्तिताह कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह आपने हदायत दी हैं FWO को कि वो 2 साल के अंदर इस मंसूबे की तकमील करें, तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत बलूचिस्तान की तरफ से मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, आपकी टीम को ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, अलीम खान साहब को और उनकी टीम को, NHA को और FWO को, कि हमारे एंड पे जिस किस्म की भी सपोर्ट चाहिए होगी हुकूमत बलूचिस्तान इंशाल्लाह सबसे आगे होगी उस सपोर्ट में, अपने सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ मिलकर, कि हम इंशाल्लाह ताला इस सफ़र को, ये जो सफ़र शुरू किया है, और अक्सर बलूचिस्तान के बारे में जो परसेप्शन है वो लॉ एंड ऑर्डर के हवाले से है, मैं यकीन दिलाना चाहता हूँ हमारी ये कैपेसिटी और कैपेबिलिटी है कि हम बड़ी आसानी के साथ इन मनसूबा जात को मुकम्मल करने की सलाहियत रखते हैं। उसकी सबसे बड़ी मिसाल साउथ में जितनी भी शाहराएँ थी, M8 जिसमें बहुत सारे लोगों ने जानों की कुर्बानियाँ दी सिक्योरिटी फोर्सेस ने, लेकिन वो कंप्लीट हुआ। वो मियां मोहम्मद नवाज शरीफ साहब का मंसूबा था, आज आप तशरीफ़ लाए हैं पाकिस्तान एक्सप्रेस वे के लिए, यकीनन ये बात हमारे लिए बायस एज़ाज़ है और बायस इफ्तिखार है। इसके अलावा जनाब वज़ीर आज़म मैं आपका बेहद शुक्रगुज़ार हूँ कि आपने दानिश स्कूल्स का जो नेटवर्क बलूचिस्तान में शुरू किया। जब पंजाब में आप पंजाब के वज़ीर आला थे, क्योंकि आपको पता होना चाहिए कि मेरा एरिया आपसे बहुत करीब है, पंजाब के बॉर्डर पे रहता हूँ, हमारे बहुत सारे बच्चे उन दानिश स्कूल फाजिलपुर में और मुख्तलिफ़ जगहों पर पढ़ रहे हैं, तो बड़ी ख्वाहिश होती थी कि कोई इस तरह का स्कूल जो है वो बलूचिस्तान के अंदर हो। और आज अल्हम्दुलिल्लाह आपने 5 दानिश स्कूल और कुछ शायद आप और अनाउंस करने लगे हैं आज इस पंडाल के सामने, वो भी हमारे लिए बायस एज़ाज़ है कि आज आपने उन स्कूल्स का जिसमें गरीब बच्चे, आम बच्चे बलूचिस्तानी पढ़ेंगे और पाकिस्तान के मुफीद शहरी बनेंगे। तो मैं बलूचिस्तान के लोगों की तरफ से एक बार फिर आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने इतने अहम मनसूबे, अगर मैं बलूचिस्तान के लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि 1000 अरब का बजट है फेडरल गवर्नमेंट का जो डेवलपमेंट का है, उसमें से तकरीबन इन मनसूबों के अलावा ये जो 300 अरब है, इसके अलावा 250 बिलियन रुपीज़ इस दफ़ा जो है वो हमारा शेयर है, और जो हमारे जो कानूनी शेयर बनता है उससे कहीं ज़्यादा है। तो वी आर रियली थैंकफुल टू द फेडरल गवर्नमेंट। जनाब वज़ीर आज़म आपके हम मशकूर है, आपकी टीम के, और मैं आपका फिर एक बार बलूचिस्तान के लोगों की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज यहाँ तशरीफ़ लाए और इतने एक अहम मनसूबे की संग बुनियाद रखी। जनाब वज़ीर आज़म आपका एक बार फिर बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। इंतहाई काबिल एहतराम वज़ीर आज़म इस्लामी जमहूरियत पाकिस्तान, मोअज़्ज़ज़ीन, अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू। मुझे आपने ये एज़ाज़ बख्शा कि जब आप ये फ़ैसला कर रहे थे तो मैं उस फेडरल काबीना की जो आपकी मीटिंग हो रही थी उस पर आपने मुझे बुलाया था और मैं उसका हिस्सा था। तो वो तारीख़ी लम्हात जो हैं और जिसमें पूरे पाकिस्तान का, मैं इसका नाम जब आपने पाकिस्तान एक्सप्रेस वे सजेस्ट किया तो उसके पीछे जो सबसे बड़ी रीज़न थी कि ये पूरे पाकिस्तान के पैसे थे। जैसे आज सुबह आप ख़ुद फरमा रहे थे कि पूरे पाकिस्तान से कहीं कोई हुआ एंड क्राई नहीं मचा, कहीं पूरे पाकिस्तान में किसी ने ये नहीं कहा कि बलूचिस्तान के लिए ये पैसे क्यों दिए जा रहे हैं, जबकि वो पूरे पाकिस्तान के पैसे थे। इसका मतलब है कि पाकिस्तान भर के लोग बलूचिस्तान से एक खसूसी मोहब्बत रखते हैं। आप और आपकी जमात और इसी तरह सदर पाकिस्तान और हमारी हुकूमत जो है वो हमेशा से पाकिस्तान के साथ जो उनका एक लगाव है वो काबिल तहसीन है। और जनाब वज़ीर आज़म सिर्फ इस पर नहीं कि आज आप N25 एक्सप्रेस पाकिस्तान वे का इफ्तिताह कर रहे हैं और इंशाअल्लाह ताला जिस तरह आपने हदायत दी हैं FWO को कि वो 2 साल के अंदर इस मंसूबे की तकमील करें, तो मैं समझता हूँ कि हुकूमत बलूचिस्तान की तरफ से मैं आपको ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, आपकी टीम को ये यकीन दिलाना चाहता हूँ, अलीम खान साहब को और उनकी टीम को, NHA को और FWO को, कि हमारे एंड पे जिस किस्म की भी सपोर्ट चाहिए होगी हुकूमत बलूचिस्तान इंशाल्लाह
سب سے آگے ہوگی اس سپورٹ میں اپنے سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کر کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سفر کو، یہ جو سفر شروع کیا ہے، اور اکثر بلوچستان کے بارے میں جو پرسیپشن ہے وہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہے، میں یقین دلانا چاہتا ہوں ہماری یہ کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے کہ ہم بڑی آسانی کے ساتھ ان منصوبہ جات کو مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال ساؤتھ میں جتنی بھی شاہراہیں تھیں، M8 جس میں بہت سارے لوگوں نے جانوں کی قربانیاں دی سیکورٹی فورسز نے، لیکن وہ کمپلیٹ ہوا۔ وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا منصوبہ تھا، آج آپ تشریف لائے ہیں پاکستان ایکسپریس وے کے لیے، یقیناً یہ بات ہمارے لیے باعث اعزاز ہے اور باعث افتخار ہے۔ اس کے علاوہ جناب وزیر اعظم، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے دانش سکولز کا جو نیٹ ورک بلوچستان میں شروع کیا۔ جب پنجاب میں آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا ایریا آپ سے بہت قریب ہے، پنجاب کے بارڈر پہ رہتا ہوں، ہمارے بہت سارے بچے ان دانش سکول فاضل پور میں اور مختلف جگہوں پر پڑھ رہے ہیں، تو بڑی خواہش ہوتی تھی کہ کوئی اس طرح کا سکول جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ہو، اور آج الحمدللہ آپ نے 5 دانش سکول اور کچھ شاید آپ اور اناؤنس کرنے لگے ہیں آج اس پنڈال کے سامنے، وہ بھی ہمارے لیے باعث اعزاز ہے کہ آج آپ نے ان سکولز کا جس میں غریب بچے، عام بچے بلوچستانی پڑھیں گے اور پاکستان کے مفید شہری بنیں گے، تو میں بلوچستان کے لوگوں کی طرف سے ایک بار پھر آپ کا انتہائی مشکور ہوں کہ آپ نے اتنے اہم منصوبے، اگر میں بلوچستان کے لوگوں کو یہ بتانا چاہتا ہوں کہ 1000 ارب کا بجٹ ہے فیڈرل گورنمنٹ کا جو ڈیولپمنٹ کا ہے، اس میں سے تقریباً ان منصوبوں کے علاوہ یہ جو 300 ارب ہے، اس کے علاوہ 250 بلین روپیز اس دفعہ جو ہے وہ ہمارا شیئر ہے، اور جو ہمارے جو قانونی شیئر بنتا ہے اس سے کہیں زیادہ ہے۔ تو وی آر ریئلی تھینکفل ٹو دا فیڈرل گورنمنٹ۔ جناب وزیر اعظم، آپ کے ہم مشکور ہیں، آپ کی ٹیم کے، اور میں آپ کا پھر ایک بار بلوچستان کے لوگوں کی طرف سے تہہ دل سے شکریہ ادا کرتا ہوں کہ آپ آج یہاں تشریف لائے اور اتنے ایک اہم منصوبے کی سنگ بنیاد رکھی۔ جناب وزیر اعظم، آپ کا ایک بار پھر بہت شکریہ۔ پاکستان ہمیشہ زندہ باد۔ اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ انتہائی قابل احترام وزیر اعظم اسلامی جمہوریہ پاکستان، معززین، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔ مجھے آپ نے یہ اعزاز بخشا کہ جب آپ یہ فیصلہ کر رہے تھے تو میں اس فیڈرل کابینہ کی جو آپ کی میٹنگ ہو رہی تھی اس پہ آپ نے مجھے بلایا تھا اور میں اس کا حصہ تھا، تو وہ تاریخی لمحات جو ہیں اور جس پہ پورے پاکستان کا، میں اس کا نام جب آپ نے پاکستان ایکسپریس وے سجیسٹ کیا تو اس کے پیچھے جو سب سے بڑی ریزن تھی کہ یہ پورے پاکستان کے پیسے تھے، جیسے آج صبح آپ خود فرما رہے تھے کہ پورے پاکستان سے کہیں کوئی ہوا اینڈ کرائے نہیں مچا، کہیں پورے پاکستان میں کسی نے یہ نہیں کہا کہ بلوچستان کے لیے یہ پیسے کیوں دیے جا رہے ہیں، جبکہ وہ پورے پاکستان کے پیسے تھے۔ اس کا مطلب ہے کہ پاکستان بھر کے لوگ بلوچستان سے ایک خصوصی محبت رکھتے ہیں۔ آپ اور آپ کی جماعت اور اسی طرح صدر پاکستان اور ہماری حکومت جو ہے وہ ہمیشہ سے پاکستان کے ساتھ جو ان کا ایک لگاؤ ہے وہ قابل تحسین ہے۔ اور جناب وزیر اعظم، صرف اس پر نہیں کہ آج آپ N25 ایکسپریس پاکستان وے کا افتتاح کر رہے ہیں، اور انشاءاللہ تعالیٰ جس طرح آپ نے ہدایات دی ہیں FWO کو کہ وہ 2 سال کے اندر اس منصوبے کی تکمیل کریں، تو میں سمجھتا ہوں کہ حکومت بلوچستان کی طرف سے میں آپ کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں، آپ کی ٹیم کو یہ یقین دلانا چاہتا ہوں، علیم خان صاحب کو اور ان کی ٹیم کو، NHA کو اور FWO کو، کہ ہمارے اینڈ پہ جس قسم کی بھی سپورٹ چاہیے ہوگی، حکومت بلوچستان انشاءاللہ سب سے آگے ہوگی اس سپورٹ میں اپنے سیکورٹی فورسز کے ساتھ مل کر کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس سفر کو، یہ جو سفر شروع کیا ہے، اور اکثر بلوچستان کے بارے میں جو پرسیپشن ہے وہ لا اینڈ آرڈر کے حوالے سے ہے، میں یقین دلانا چاہتا ہوں ہماری یہ کیپیسٹی اور کیپیبلٹی ہے کہ ہم بڑی آسانی کے ساتھ ان منصوبہ جات کو مکمل کرنے کی صلاحیت رکھتے ہیں۔ اس کی سب سے بڑی مثال ساؤتھ میں جتنی بھی شاہراہیں تھیں، M8 جس میں بہت سارے لوگوں نے جانوں کی قربانیاں دی سیکورٹی فورسز نے، لیکن وہ کمپلیٹ ہوا۔ وہ میاں محمد نواز شریف صاحب کا منصوبہ تھا، آج آپ تشریف لائے ہیں پاکستان ایکسپریس وے کے لیے، یقیناً یہ بات ہمارے لیے باعث اعزاز ہے اور باعث افتخار ہے۔ اس کے علاوہ جناب وزیر اعظم، میں آپ کا بہت شکر گزار ہوں کہ آپ نے دانش سکولز کا جو نیٹ ورک بلوچستان میں شروع کیا۔ جب پنجاب میں آپ پنجاب کے وزیر اعلیٰ تھے، کیونکہ آپ کو پتہ ہونا چاہیے کہ میرا ایریا آپ سے بہت قریب ہے، پنجاب کے بارڈر پہ رہتا ہوں، ہمارے بہت سارے بچے ان دانش سکول فاضل پور میں اور مختلف جگہوں پر پڑھ رہے ہیں، تو بڑی خواہش ہوتی تھی کہ کوئی اس طرح کا سکول جو ہے وہ بلوچستان کے اندر ہو، اور آج الحمدللہ آپ نے
5 दानिश स्कूल और कुछ शायद आप और अनाउंस करने लगे हैं आज इस पंडाल के सामने, वो भी हमारे लिए बायस एज़ाज़ है कि आज आपने उन स्कूल्स का जिसमें गरीब बच्चे, आम बच्चे बलूचिस्तानी पढ़ेंगे और पाकिस्तान के मुफीद शहरी बनेंगे। तो मैं बलूचिस्तान के लोगों की तरफ से एक बार फिर आपका इंतहाई मशकूर हूँ कि आपने इतने अहम मंसूबे, अगर मैं बलूचिस्तान के लोगों को ये बताना चाहता हूँ कि 1000 अरब का बजट है फेडरल गवर्नमेंट का जो डेवलपमेंट का है, उसमें से तकरीबन इन मंसूबों के अलावा ये जो 300 अरब है इसके अलावा 250 बिलियन रुपीज़ इस दफ़ा जो है वो हमारा शेयर है, और जो हमारे जो कानूनी शेयर बनता है उससे कहीं ज़्यादा है। तो वी आर रियली थैंकफुल टू द फेडरल गवर्नमेंट। जनाब वज़ीर आज़म, आपके हम मशकूर है, आपकी टीम के, और मैं आपका फिर एक बार बलूचिस्तान के लोगों की तरफ से तहे दिल से शुक्रिया अदा करता हूँ कि आप आज यहाँ तशरीफ़ लाए और इतने एक अहम मंसूबे की संग बुनियाद रखी। जनाब वज़ीर आज़म, आपका एक बार फिर बहुत शुक्रिया। पाकिस्तान हमेशा जिंदाबाद।